अस्सलामु अलैकुम। हज़रत, बहुत से लोग ये सवाल उठाते हैं कि जिक्र करते हुए बहुत से लोग गोल हल्का लगाते हैं और ज़ोर ज़ोर से ज़रबे भी लगाते हैं, तो ये कहाँ से साबित है? क्या ये कुरान और हदीस से साबित है, या क्या हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इस तरह से जिक्र किया है? और अगर इस तरह से किया है तो इसकी क्या दलील है? और क्या कुरान और हदीस में भी इस तरह ज़रबे लगाना या जिक्र करना साबित है? अच्छा सवाल है, लेकिन सवाल ये है कि ये ज़र्ब के साथ जिक्र करना या झूम के जिक्र करना, सारी ला के जिक्र करना, ये किस हदीस के खिलाफ है? नबी के कौन से तरीके के खिलाफ है? पहले तो ये साबित करें कि नबी ने को स्पेसिफिक तरीका बताया हो जिक्र करने का, वो पहले आप साबित करें, फिर उसके खिलाफ इसको साबित करें। ठीक, वो तो नहीं, बिल्कुल नबी की किसी हदीस के खिलाफ ये नहीं है। ठीक है, जब खिलाफ नहीं है तो इसका मतलब है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद इसके जिक्र करने के तरीकाकार को आजाद कर दिया है। बिल्कुल सही। कोई झूम के करे, कोई ज़र्ब लगा के करे, हैं, कोई खामोशी से जिक्र करे, क्योंकि खिलाफ तभी होगा, नाजायज तभी होगा। पहले नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उसको आप हमें बताइए। आप किसी भी हदीस से बता दीजिए, आपके पास सही हदीस नहीं, ज़ईफ हदीस से बता दें कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यूं जिक्र किया करते थे, खामोश जिक्र करते थे, किबला रुख बैठ के करते थे, आलती पालती मारते थे कि नहीं मारते थे, खड़े होके करते थे कि आप वो पूरी स्पेसिफिक जो एक हैयत कज़ाई जो नबी ने बताई हो सहाबा को, तो वो पहले आप साबित करें, तो फिर आप कहेंगे आप उसके खिलाफ कर रहे हैं तो हम छोड़ देंगे। जब आप साबित ही नहीं कर सकते और नबी ने ऐसा कोई तरीका बताया ही नहीं। नबी ने कुरान ने कहा फज़कुरूनी अज़कुरकुम, जिक्र करो। नबी ने फरमाया कि जिक्र करो, तुम्हारी जुबान हर वक्त अल्लाह का जिक्र करे, है तो नबी ने उसमें वो हैयत कज़ाई तो मुतय्यन की नहीं। अब जबान कहा कि जबान तेरी हर वक्त अल्लाह का जिक्र करे, अब ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह जबान जिक्र कर तो रही है, बिल्कुल ठीक, चलते फिरते जिक्र कर रहा है। तो इसलिए ये बहुत बड़ा मिसकंसेप्शन है। असल में मकसूद जिक्र है, उसका जो तरीकाकार जो हैयत है उसको कुरान और हदीस से आजाद रखा है। ठीक है, बल्कि खुद कुरान करीम में अल्लाह तबारक व तआला ने जाकिरीन के हवाले से फरमा दिया कि उलुल अलबाब यानी अक्लमंद लोग कौन है? फरमाया अल्लज़ीना यज़कुरून अल्लाह क़ियामन व क़ुऊदन व अला जुनूबिहिम, कि अक्लमंद वो लोग हैं जो अल्लाह का जिक्र करते हैं खड़े हुए भी, बैठे हुए भी और करवट पर लेटे हुए भी। अब ये जो हैयत कुरान ने अलग अलग बयान की है, इसका मतलब यह है कि उस हैयत को आजाद कर दिया है। खड़े बैठे लेटे ये एक मुहावराती अंदाज है कि भी इसके लिए हैयत मुतय्यन नहीं है। बिल्कुल जैसे चाहे कर लें, कोई बैठ के कर रहा है ला इलाहा इल्लल्लाह, वो खड़े होके कर रहा है ला इलाहा इल्लल्लाह, और कोई लेटा लेटा जिक्र कर रहा है, तो सारी कैफियत तो कुरान से साबित हो रही है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जो मुमकिन पोजीशंस हो सकती थी वो अल्लाह ने इंक्लूड करके कह दिया कि बस जिक्र करो, जिक्र करो। सुभान। तो इसलिए कि जिक्र एक ऐसा, ये असल में एक लजीज एक इबादत है कि जाकिर जब जिक्र करेगा तो उस पर एक खास हाल और कैफियत आएगी। अगर अल्लाह उसको मुतय्यन कर देते हैं ये कैफियत रखो, तो ये तो एक आशिक सादिक के लिए एक बहुत मुश्किल हो जाती कि यार उसी में, जैसे नमाज है, नमाज में कहा अल्लाह अकबर के नमाज पढ़नी है, तुम्हारी निगाह जो है सामने जो सजदे की जगह पे रहनी चाहिए है, और जो रुकू में जाओ तो निगाहें तुम्हारे अंगूठों पे होनी चाहिए, और तशहहुद में बैठो निगाह झोली में होनी चाहिए, सजदे में जाओ तो निगाह नाक पे होनी चाहिए। ये बिल्कुल बांध दिया ना जी जी, तो उसके बगैर हम कर ही सकते जी। अब नमाज में खड़े होकर हम यूं झूमे, अगर वो क्या भैया क्या हो रहा है, बिल्कुल कर नहीं सकते। तो मालूम हुआ कि अल्लाह ने जहां मुतय्यन करना था कर दिया, नबी ने जहां तायुन करना था हैयत का कर दिया, लेकिन जाकिर के लिए कोई तायुन नहीं। खड़े बैठे लेटे जैसे चाहे जिक्र करो, ला इलाहा इल्लल्लाह के ज़रबे लगाओ बस। ठीक। और दूसरी बात यह है कि अगर यही बात है तो फिर आपका हाफिज़ कुरान जो है वो झूम झूम के क्यों कुरान पढ़ता है, जब बार बार इन्नल्लज़ीना आमनू बच्चा पढ़ता है। जी बिल्कुल। तो जिनको एतराज है वो भी ये करते होंगे, तो पहले वो जो हैयत वो जो कुरान पढ़ते हुए कर रहे हैं, क्योंकि कुरान तो सबसे बड़ा जिक्र तो खुद कुरान है। खुद अल्लाह तबारक व तआला कुरान में कहा कि इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा, हमने इस जिक्र को नाजिल किया, सबसे बड़ा जिक्र कुरान है। तो कुरान जो पढ़ते हुए आप जो झूमते हैं जी, और ये हाफिज आपका झूमता है, ये किस हदीस में आया है? पहले तो आप अपनी दरसगाहों में ये पाबंदी लगाएं। बिल्कुल। तो आप यही कहेंगे नहीं भाई वो कुरान को याद करने के लिए, औक़ाफ़ नफ्स करने के लिए ये ज़र्ब लगानी पड़ती है, यूं करना पड़ता है। तो यही तो जाकिर जिक्र करते हुए करता है कि जब ला इलाहा इल्लल्लाह के ज़र्ब लगाता है तो अल्लाह के नाम को अपने दिल में घुसाने के लिए उसको ये ज़र्ब लगानी पड़ती है। जी बिल्कुल।
لہذا یہ اعتراض جو ہے بالکل یوز لیس. اور دوسری بات یہ ہے اصل میں خود شریعت میں اس کے نظائر موجود ہیں, ان کو اشغال کہتے ہیں کہ جس خاص حیت کے ساتھ کوئی چیز, یہ اشغال کہلاتے ہیں تصوف کی زبان میں. تو ایک شغل ہے, ایک اشغال کی کیفیت ہے کہ ہم لا الہ الا اللہ یہاں سے دنیا سے نکال کے, دنیا کو نکال کے دل سے پیٹھ پہ پھینکتے الا اللہ کی ضرب لگاتے ہیں. یہ جو کیفیت کرتے ہیں لا الہ الا اللہ پہ اور توحید کا اقرار کرتے ہیں, نفی کرتے ہیں, اس کی نظیر خود شریعت میں موجود. آپ جب نماز پڑھتے ہیں تشہد میں جب اتحیات پڑھتے ہیں اس پر جب اشہد اللہ الہ الا اللہ انگلی اٹھاتے ہیں نا, اشہد اللہ الہ الا اللہ, اب یہ جو آپ نے اٹھائی انگلی اشہد اللہ, میں گواہی دیتا ہوں اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, وہ کہ وہ آپ نے اپنی انگلی کی گردن یوں اٹھائی, اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, الا اللہ کر کے اس کو گراتے ہیں کہ صرف اللہ ہے. سبحان اللہ. وہی کیفیت آپ اپنے بدن سے کر رہے ہیں, لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ, جو آپ انگلی سے کر رہے ہیں لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ. تو اگر یہ شغل جو ہے یہ اگر ناجائز ہے تو پھر نماز کے اندر آپ کیوں کر رہے ہیں؟ اس کا اس کے نظائر خود نماز میں موجود. ایون ہے کہ آپ جب نماز شروع کر رہے ہیں اس وقت آپ یہ ہاتھ اٹھاتے ہیں یہ کانوں تک, یہ ہاتھ کس بات کی اٹھاتے ہیں؟ یہ اصل میں یہ ایک شغل ہے. اس کے پیچھے اشارہ کیا ہے کہ آپ یہ جو اس طریقے سے کرتے ہیں نا, یہ اس کا مطلب آپ یہ تکبیر تحریمہ کہلاتی ہے. یہ یعنی وہ تکبیر ہے جو آپ کے اوپر کھانا پینا بولنا چلنا سب حرام کر دیتی ہے, اور سب چیزیں آپ اپنے اوپر حرام کر کے اللہ کے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں ہاتھ باندھ کے. جی بالکل ٹھیک. تو یہ جو حیت ہے اللہ اکبر, یہ آپ پیچھے پیٹھ پیچھے پھینک دیا سب کچھ اور آگے کر کے ہاتھ باندھ لیا. بالکل. تو اس کے نظائر کہ آپ اپنی باڈی کے ذریعے سے کسی چیز کا اقرار اور اعتراف کریں, کس کی نفی اور اس بات کریں, یہ تو خود نظائر شریعت میں موجود ہے. سبحان اللہ. تو لہذا لا الہ کی ضرب جب لگاتا ذاکر, اس کی نظیریں جب شریعت میں موجود ہیں, اگر خدا نہ خاصہ یہ ناجائز ہے تو پھر نظیریں بھی ناجائز ہوئی, اور اگر وہ جائز ہے تو پھر یہ نظیر بھی جائز ہے. اس میں بھی ذاکر وہ ضرب اسی طرح لگاتا ہے لا الہ الا اللہ, تو یہ لا الہ میں وہ کرتا ہے کہ نفی کرتا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, اور اللہ کی ضرب دل پہ لگاتا ہے کہ اللہ ہی دل کے اندر بس جائے. لا موجودہ الا اللہ, لا مقصودہ الا اللہ, لا معبودہ الا اللہ, لا متصرفہ فی العالم الا اللہ. تو سارے عنوانات اس لا الہ کے اندر نکالتا ہے, اپنے ضرب کا تزکیہ کرتا ہے. تو لہذا یہ کہنا یہ بالکل یوز لیس بات ہے کہ جی یہ صحابہ نے کیا کی یوں ضرب لگائی ہیں. تو ٹھیک ہے کوئی بات نہیں, نبی نے کس طرح ذکر کیا ہے, اس کی کیا حیت ہوتی تھی, صحابہ کس طرح ذکر کے اس کی کیا حیت, آپ آج ہمیں بتا دیں, ہم اس کو فالو کر لیں گے. اگر نہیں بتا سکتے, نبی اس کو آزاد چھوڑا ہے, تو پھر آپ اس کو بدعت نہیں کہہ سکتے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. جب حافظ قرآن دل میں اتارنے کے لیے ضرب لگاتا ہے قرآن کو, تو اگر لا الہ کی ضرب ذاکر اپنے دل میں اللہ کو اتارنے کے لگا لے تو وہ بدعت کیوں ہو گیا؟ جی بالکل. کیونکہ ہم کون سا اس کو سنت قرار دے رہے ہیں, ہم کون سا کہہ رہے ہیں کہ نبی یوں کیا کرتے تھے لا الہ الا اللہ لا الہ. ہم نے کبھی یہ دعویٰ نہیں کیا کہ خدا نہ خاصہ نبی یوں ضرب کے ساتھ ذکر کرتا تھا, ہم نے دعویٰ نہیں کیا. لیکن ہم تو یہ کہتے ہیں کہ نبی نے آزاد اجازت دے رکھی ہر چیز کی, کسی بھی ایک کیفیت حیت کے ساتھ ذکر کرنے کی اجازت ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اگر نبی کو کوئی بھی کیفیت حیت نبی کے لیے قابل اعتراض ہوتی تو نبی اس ذکر کی خاص کیفیت متعین کر کے ہمیں بتا دیتے. جیسے نمازوں کے لیے متعین کر کے بتا دیا, تو ذکر کے لیے بھی متعین کر کے وہی خاص حیت قضائی بتا دیتے اور ہمیں اس کو فالو کرنا ضروری ہوتا. لیکن جب نبی نے آزاد چھوڑا ہے تو پھر آپ کو بدعت کا حق کیا حق کیسے پہنچ گئے, پھر بدعت کا فتویٰ لگائے؟ بالکل. یا تو آپ پہلے ثابت کر دیں کہ صحابہ یوں ذکر کرتے تو ہم بھی کر لیں گے. باقی حلقہ بنانا تو صحابہ کی خاص شان تھی. جگہ جگہ صحیح حدیث میں حلقۃ من اصحابی, حلقۃ من اصحابی کا الفاظ آتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت یہ تھی, آپ یہاں تشریف فرمائیں تو یوں حلقہ گول یوں حلقہ بنتا تھا, اور یہ سنت ہے آج تک, یوں گول حلقہ بنتا تھا اور اس میں گفتگو ہوتی تھی. اور صحابہ کرام اسی طرح حلقہ بنا کے, صحیح مسلم کی حدیث ہے, سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منقول ہے کہ یوں حلقہ بنا کے فرمایا کہ ہم اللہ کا ذکر کر رہے تھے. ٹھیک, اور اجتماعی ذکر اور حلقہ بنا کے کیا جا رہا ہے, تو لہذا وہ صحیح مسلم سے ثابت ہے. تو لہذا یہ کہنا کہ جناب یہ نبی نے کہا ہے تو کوئی بات نہیں, نبی نے جو کہا ہے وہ آپ ہمیں بتا دیں, ہم اس پہ عمل کر لیں گے. جی بالکل. یا پھر وہ حدیث ہے جس میں نبی نے ریسٹرکٹ کیا ہو کہ خبردار ایسے نہ کرنا. بالکل.